औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रतास हुसैन एक्सप्लोरर चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रतास हुसैन। और नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं बहावल नगर शहर में, और आज मैं जिस बिल्डिंग में मौजूद हूं ये भी एक तारीख़ी बिल्डिंग है। किनाल वालों का ये ऑफ़िस है, महकमा अनहार का ये ऑफ़िस है। और ये ऑफ़िस अप्रैल 1925 को ये तामीर हुआ था, यहाँ पे इसकी बुनियाद रखी गई थी। और ये सतलुज वैली प्रोजेक्ट उसी का ये हिस्सा है। जब ये नहरी निज़ाम यहाँ पे इस रियासत भावलपुर में मुतारफ़ करवाया गया तो उस वक्त यहाँ पे केनाल की जो कॉलोनी थी महकमा अनहार की, वो भी यहाँ एक बहुत बड़े पैमाने पे यहाँ बसाई गई। और उसके साथ साथ यहाँ पे केनाल रेस्ट हाउस भी बनाया गया और ये केनाल वालों का ये ऑफ़िस भी बनाया गया। तो आज मैं अपने इस प्रोग्राम में आपको ये तारीख़ी हाल का है यहाँ पे वाक़या है, ये मैं आपको दिखाऊँगा। आज बहुत शदीद गर्मी भी है, पसीने आ रहे हैं और बार बार पानी की तलब हो रही है। लेकिन आज मैं यहाँ पे ये सफ़र करके पहुँचा हूँ यहाँ बहावल नगर में, और ये केनाल आपको मैं अभी दिखाता हूँ। तो चल के देखते हैं ये तारीख़ी जो कि मौजूद है बहावल नगर शहर में। ये इसकी मेन बिल्डिंग है केनाल, और इसके ऊपर अगर हम जाके पढ़ें करीब तो केनाल ऑफिस बहावल नगर अप्रैल 1925 इसके ऊपर लिखा हुआ हमें दिखाई देगा। इमारत में कुछ ना कुछ अब यहाँ पे तब्दीलियाँ ज़रूर की गई हैं, इसकी रेनोवेशन की गई है जो कि यहाँ पे वाज़े तौर पे देखी जा सकती है। लेकिन इसमें ज़्यादातर जो पुराना स्ट्रक्चर है वो भी यहाँ पे अभी बाकी है, ये आप यहाँ पे मुलाहिज़ा कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाता चलूँ कि ये आप यहाँ पे मुलाहिज़ा कर सकते हैं। इसमें केनाल ऑफिस बहावल नगर अप्रैल 1925, ये देखें वाज़े तौर पे उसी दौर का ये संग मरमर की जो तख्ती है यहाँ पे ये लगी हुई है। और ये भी इमारत का ये जो हिस्सा है ये उसी दौर का है जब यहाँ पे रियासत भावलपुर का वजूद हुआ करता था। बाकी इस ऑफ़िस के क़याम के सिलसिले में जो उन दोनों वजूहात थी उसके बारे में मैं आपको मुख्तसरन बताता चलूँ कि 1922 से 1933 के दौरान जो था सतलुज वैली प्रोजेक्ट का इस जगह पे ख़ित्ते पे आगाज़ हुआ था। और 1920 की दहाई में चोलिस्तान के जो वसी इलाके जो थे उस वक्त जो मौजूदा ज़िला बहावल नगर की तहसीलों मिंचनाबाद, फोटाबाद, हारूनाबाद और चिश्तियाँ पर मुश्तमिल है, उसके लिए यहाँ पे ये सतलुज वैली प्रोजेक्ट पर यहाँ पे काम शुरू हुआ था। सतलुज वैली प्रोजेक्ट से कबल एक बराए नाम यहाँ पे नहरी निज़ाम मौजूद था जो कि बाकायदा नहीं था। काश्तकार जो थे ज़मींदार कहीं कहीं इस पानी से इस्तिफ़ादा हासिल किया करते थे। बहावल नगर के देही इलाकों बिलखुसूस हेठाड़ में काश्तकारी कुओं और सिलाबी पानी के ज़रिए की जाती थी। अलबत्ता ओताड़ में ज़्यादातर काश्तकारी बारानी बारिशों के ज़रिए मुमकिन होती थी। 1925 में हेड सलमानकी की तामीर के बाद बाकायदा जदीद नहरी निज़ाम की यहाँ पे इस ख़ित्ते में तश्कील हुई। इस नहरी निज़ाम की बदौलत शहर पर बहुत अच्छा असर पड़ा, खुशहाली और आसूदगी हुई। सतलुज वैली प्रोजेक्ट के तहत चिश्तियाँ, हारूनाबाद और फोटाबाद में ज़रई आबादकार स्कीम का आगाज़ हुआ। मुत्तहिदा पंजाब के शहरों होशियारपुर, जलंधर, गुरदासपुर, फ़िरोज़पुर और अमृतसर से तरक्की पसंद काश्तकारान जो थे उनको यहाँ पे ज़रई रकबे अलाट हुए उस दौर में। ये काश्तकारान कसीर तादाद में चिश्तियाँ, हारूनाबाद और फोटाबाद में आकर आबाद हुए। और ये जो ऑफ़िस है जिसमें अब इस वक्त मैं मौजूद हूँ और आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर से ये तमाम जो सिस्टम था उसको यहाँ से कंट्रोल किया जाता था। सतलुज वैली प्रोजेक्ट के तहत दरियाए सतलुज पर सलमानकी के मकाम पर जो हेड तामीर किया गया और यहाँ से चोलिस्तान के लिए दो बड़ी नहरें निकाली गईं जिनका नाम सादकिया शर्की और फोडवा नहर थी। और इन नहरों की पानी की तकसीम के लिए 1925 में ये वाला ऑफ़िस जो था यहाँ पे तामीर किया गया। कंट्रोलिंग अथॉरिटी बहावल नगर यहाँ पे इसी ऑफ़िस में बनाई गई। महकमा अनहार के दफातर की जो तामीरात थी 1925 में यहाँ पे ये मुकम्मल हुई। और इन दफातर के साथ साथ केनाल का रेस्ट हाउस भी बनाया गया। वो रेस्ट हाउस में आपको इंशाल्लाह आने वाली दूसरी जो वीडियो है उसमें भी आपको वो दिखाऊँगा। जबकि इसके साथ साथ मौजूदा DCO रोड पर महकमा अनहार के अमले के लिए एक बहुत बड़ी हाउसिंग कॉलोनी केनाल कॉलोनी के नाम से बनाई गई थी। ये भी एक जदीद और बड़ी कॉलोनी थी जहां रेलवे कॉलोनी की तरह तमाम मकानात पुख्ता थे। सेहत आमा के लिए डिस्पेंसरी का क़याम अमल में लाया गया उस दौर में जब यहाँ पे रियासत भावलपुर का वजूद होता था।
اور یہ نواب آف بہاولپور کی خصوصی مہربانی تھی کہ یہاں پر ہر قسم کی سہولیات اس دور میں فراہم کی گئی۔ اس وقت پانی کی فراہمی کے لیے جو پینے اور تعمیرات کے لیے جو ضروری تھا، محکمہ انہار کے قریب ہی سڑک پر 3 عدد زمین سے بور کر کے واٹر ٹینکس بنائے گئے۔ ان واٹر ٹینکس کے ذریعے دفتر اور کینال کالونی کو میٹھا پانی جو تھا اس دور میں فراہم کیا جاتا تھا یہاں سے۔ اور ناظرین، مزید میں یہاں آپ کی معلومات میں اضافہ کرتا چلوں کہ محکمہ ایریگیشن کے پاس 1930 میں یعنی 1930 میں بڑے بڑے پاور انجن بھی یہاں پہ موجود تھے، جن کے ذریعے پانی کو زمین سے حاصل کر کے اوپر ٹینکیوں تک پہنچایا جاتا تھا اور یہ استعمال کیا جاتا تھا۔ اس طرح ریلوے کے علاوہ محکمہ انہار کا بھی کینال کالونی ایریگیشن ورکشاپ میں بجلی پیدا کرنے کے لیے اس دور میں پاور اسٹیشن موجود ہوا کرتا تھا۔ یہ ایک اور عمارت بھی ہے اسی آفس کے ساتھ، اس کو بھی بطور آفس اس دور میں استعمال کیا جاتا تھا۔ آج بھی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس عمارت کو کس قدر آج بھی اپنی بہتر کنڈیشن میں موجود ہے، یہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یہ اسی طرح مختلف آفیسز جو ہیں ساتھ ساتھ بنائے گئے ضرورت کے تحت، جہاں پہ اس دور میں مختلف شعبوں کو جو کنٹرول کرنے کے لیے آفیسز بنائے گئے تھے۔ انہی میں سے ایک یہ آفس اب آپ کی آنکھوں کے سامنے، یہ دوسرا آفس بھی آپ کی آنکھوں کے سامنے موجود ہے۔ اگر آپ اس کی بلڈنگ کی تعمیر دیکھیں تو بالکل وہی سیم نقشہ ہے اس کا، جس طرح اس دور میں برٹش دور میں عمارات بنائی جاتی تھی۔ مین کمروں کے آگے اس طرح کا برآمدہ بنایا جاتا تھا، اور بالکل یہ بھی اسی طرز پہ بنی ہوئی ہے۔ یہ آپ اس پہ دیکھ سکتے ہیں لیبر مال اس کے اوپر لکھا ہوا ہے۔ ہو سکتا ہے اس دور میں یہ کسی اور مقصد کے لیے بلڈنگ استعمال ہوتی ہو، بعد میں اس کے اوپر یہ لیبر مال کا جو ہے لکھ دیا گیا، لیکن آپ اس کی طرز تعمیر دیکھیں، بالکل سیم وہی طرز تعمیر ہے جس طرح برٹش دور میں تعمیرات ہوتی تھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھ لیں اسی مین آفس کے ساتھ ایک اور عمارت، جس کو آپ یہاں پہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اس عمارت کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ اس کا جو کچھ حصہ ہے یہ بعد کی تعمیر ہے، لیکن اس کے اندر بھی آپ کو جا بجا ایسے نقوش ملیں گے جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ واقعی اسی دور کی تعمیر شدہ عمارت ہیں۔ رینوویشن کا کام یہاں پہ کافی ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے یہ تمام بلڈنگیں بہت بہتر حالت میں ہیں۔ یہ اس طرف سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، لیفٹ سائڈ جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ ساری رینوویٹ ہوئی ہے، جبکہ مین جو وہ برآمدہ ہے یہ اسی دور کا تعمیر شدہ ہے۔ ستلج ویلی پروجیکٹ اس دور کا ایک بہت بڑا منصوبہ تھا، جس کے ذریعے یہاں پہ ایک خوشحالی کا دور آیا، اور یہ نواب سر صادق محمد خان عباسی پنجم نے اپنے دور حکومت میں تقریباً 12.5 کروڑ روپیہ حکومت برطانیہ سے قرض لیا تھا، اور اس سلسلے میں یہاں پر اسپیشل اس کے لیے ریلوے ٹریکس بچھائے گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس طرح کی جو عمارتیں ہیں محکمہ انہار کے لیے وہ بھی تعمیر کی گئی، اور جو چھوٹے عملے تھے ان کے لیے کوارٹرز تعمیر کیے گئے، جو بڑے افسران تھے ان کے لیے اس دور میں بنگلے تعمیر کیے گئے، اسپیشل جو تھی یہ نہریں نکالی گئیں۔ یہ بہت بڑا منصوبہ تھا اپنے دور میں ستلج ویلی پروجیکٹ۔ ابتدا میں جب بہاول نگر شہر جو تھا آباد کیا گیا تو یہاں پہ جو گلیاں تعمیر کی گئیں وہ زیادہ تر کچی تھیں، ان پر سرکنڈے بچھا کر روزانہ چھڑکاؤ کر کے اس سے کام چلایا جاتا تھا۔ اس کے بعد بٹھے کی کچی اینٹیں جو تھیں ان کی جو کیری ہوتی ہے وہ اس پہ ڈالی جاتی، بعد ازاں اینٹوں سے سولنگ یہاں پہ تعمیر ہوئی گلیوں میں، اور قبرستان کی جگہ میں بھی توسیع کی گئی۔ نہری نظام عمل میں آنے سے خوشحالی اور ترقی ہوئی، ہائی اسکول پھر کالج بنے، شہر میں سیوریج سسٹم بنایا گیا، تمام شہر کا گندا پانی گندے نالے کے ذریعے شہر سے باہر نکالا جاتا۔ 1931-32 یعنی 1931 سے 1932 میں بہاول نگر شہر کا نکاسی آب کا منصوبہ 2,25,000 روپے میں پایا تکمیل تک پہنچا تھا۔ میونسپل کمیٹی کے تحت کچرا انسانی آبادیوں سے دور زیر زمین دفن کیا جاتا تھا، جو کہ کچھ عرصے بعد کھاد کے مقاصد کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ اس وقت یہ شاپر جیسی بیماریاں ایجاد نہیں ہوئی تھیں، لوگ کپڑے کے تھیلوں میں اشیاء لاتے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر سیدھی سڑکیں بنائی گئیں، جبکہ ان کے درمیان میں مناسب گلیاں، ماڈل ٹاؤن میں گرین بیلٹس کے لیے مناسب جگہ وقف کی گئی، اور ان گرین بیلٹس کی آبیاری کے لیے شرقی جانب بہنے والی بہاول وا جو نہر تھی اس سے پانی کی فراہمی یقینی بنائی گئی۔ یہ نہر جو بہاول وا نہر کہلاتی تھی، موجودہ حسین آباد چوک سے بہتی ہوئی ڈگری کالج
सदात कॉलोनी, गौशाला और मुल्हका गर्ल्स कॉलेज के काबिल काश्त रकबों को सैराब करती थी। इस नहर की वजह से इसके गिरदो नवा में कई जगह पानी जो था मीठा पाया गया। बहावलवा माइंस के नहर की निस्बत से साबका नूर महल सैनमा के करीब जो चौक है वो बावली चौक आज भी कहलाता है। नाजरीन, आज मैंने आपको बहावल नगर शहर में मौजूद 1925 में बनाए गए केनाल का जो ऑफिस था और जो यहाँ से केनाल के सिस्टम को कंट्रोल किया जाता था उस जगह का, उन ऑफिस का विज़िट करवाया। ये तमाम रियासत बहावलपुर की तामीरात हैं, ये आपके सामने पेश की। इसके साथ ही आप लोगों से इजाज़त चाहूँगा। फिर इंशाल्लाह किसी और तारीख़ी मकाम पर मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। खुदा पामान।